TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं निम्रा कंवल। कनाडा के सूबाई, इलाकाई और वफाकी हंगामी रद्द-ए-अमल के वुज़रा के ऑट्टावा में 2 रोज़ा इजलास इख्तिताम पज़ीर हो गए हैं। इसमें जंगल की आग के आने वाले सीज़न के बारे में बातचीत भी शामिल है, जो अल्बर्टा में पहले ही शुरू हो रही है। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। कनाडा के सूबाई, इलाकाई और वफाकी हंगामी रद्द-ए-अमल के वुज़रा के ऑट्टावा में 2 रोज़ा इजलास इख्तिताम पज़ीर हो गए हैं। इसमें जंगल की आग के आने वाले सीज़न के बारे में बातचीत भी शामिल है, जो अल्बर्टा में पहले ही शुरू हो रही है। वफाकी हंगामी तैयारी के वज़ीर हरजीत सजन ने कहा कि इस साल जंग की आग पिछले साल से भी ज़्यादा हो सकती है। हमें आने वाले जंगल की आग के मौसम के बारे में एक खतरनाक लेकिन हैरानकुन अपडेट फराहम की गई है। हमें खबरदार किया गया है कि हमें बदतरीन हालात के लिए तैयार रहने की ज़रूरत है। इब्तिदाई रिपोर्टिंग बताती है कि इस साल जंगल की आग का सीज़न पिछले साल से भी बदतर हो सकता है। उन्होंने कहा कि वुज़रा के दरमियान 2 रोज़ा बातचीत के नतीजे में ज़रूरी नहीं कि कोई नई हिकमत अमली सामने आए, लेकिन ज़्यादा जवाबदेह होने के लिए हम आहंगी पर तवज्जो मरकूज़ की गई। हरजीत सजन ने कहा कि इसमें ये यकीनी बनाना भी शामिल है कि तमाम सूबों और इलाकों को उन तमाम आलात का इल्म हो जो उनके पास दस्तयाब है, ताकि वो फौरी जवाब दे सकें। उन्होंने कहा कि इजलास में सियासतदान भी पिछले साल से सबक सीख रहे थे, जब कनाडा का रिकॉर्ड पर जंगल की आग का बदतरीन मौसम था। इसमें किसी शहर को नुकसान पहुंचाने से पहले कार्रवाई करने के लिए दोबारा फाल होने वाली आग का जल्द पता लगाना और आतिशगीर आंगन के फर्नीचर को रास्ते से हटाने को यकीनी बनाने के लिए आसान इकदाम शामिल है। सजन ने नोट किया कि वुज़रा ने मकामी रहनुमाओं से भी मुलाकात की। उनका कहना था कि हमें बेहतर से बेहतर होने की ज़रूरत है और मुझे लगता है कि हमारे पास उनके मकामी इल्म का इस्तेमाल है। मिस्र के सरहदी दौरे के दौरान कैनेडियन वज़ीर का कहना है कि गज़ा के लिए मज़ीद इंसानी इमदाद की ज़रूरत है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। मिस्र के सरहदी दौरे के दौरान कैनेडियन वज़ीर का कहना है कि गज़ा के लिए मज़ीद इंसानी इमदाद की ज़रूरत है। कनाडा के बैनुल-अक़वामी तरक्की के वज़ीर अहमद हुसैन ने मिस्री सरहद के दौरे के बाद कहा कि गज़ा में फ़लस्तीनियों के लिए इंसानी इमदाद की तरसील इजराइल और हमास जंग के आगाज़ के बाद से कम तरीन सतह पर है। इमदाद की नक़्ल हरकत उसके करीब नहीं है जिसकी ज़रूरत है। अहमद हुसैन ने कहा कि उन्होंने रफ़ह बॉर्डर क्रॉसिंग के अपने हालिया सफ़र के दौरान ये सब जाना, जहां उन्होंने इंसानी हमदर्दी के कारकुनों के साथ बहरान पर तबादला ख्याल किया। हुसैन ने एक इंटरव्यू में कहा कि मुझे जो राय दी है वो ये है कि इमदाद की सतह पहले से कहीं कम है और ये वहाँ की ज़रूरत के मुकाबले में बहुत कम है। वज़ीर, जिनका बुध को उर्दन का सफ़र मुतवक्किल था, ने अक़वाम मुत्तहिदा के वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के नुमाइंदों के साथ बातचीत के बाद मज़ीद खुराक और तिब्बी सामान गज़ा भेजने का मुतालबा किया। हुसैन ने कहा, मैंने देखा है कि इमदाद को लाया जाता है और साथ ही उसे मुख्तलिफ मकामात पर ज़ख़ीरा किया जाता है, लेकिन इसके अलावा सबसे अहम नुकता उन लोगों तक रसाई है जिन्हें इसकी ज़रूरत है। हुसैन ने कहा कि वहाँ सैकड़ों ट्रक खड़े थे जो सरहद पार करने की इजाज़त के इंतज़ार में थे, कुछ हफ्तों से गुजरने का इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने ताख़ीर की वजह सरहद के दोनों जानिब मुआयने का एक तकलीफ अमल समेत अवामिल के मजमूए को करार दिया। हुसैन ने कहा कि मज़ीद इमदाद की ज़रूरत है और मज़ीद इमदाद को एक साथ जाने की इजाज़त देने के लिए मज़ीद सरहदी गुज़रगाहें खोलने की ज़रूरत है। हम फौरी जंगबंदी की वकालत कर रहे हैं क्योंकि इससे गज़ा में मज़ीद इमदाद की तकसीम में भी मदद मिलेगी। जंगबंदी का मुतालबा करने वाली अरब ममालिक की हिमायत वाली करारदाद मंगल को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में अमरीकी वीटो के जरिए ब्लॉक कर दी गई। अमरीका, जो खुद एक करारदाद पर काम कर रहा है, अपनी मुखालफत को ये कहकर जवाब पेश करता है कि उसे खदशा है कि अलजायर की तरफ से फराहम करदा तजवीज़ मुताहरिफ फरीकों के दरमियान मुआहदे तक पहुँचने की कोशिशों को नुकसान पहुँचाएगी। जंगबंदी की अदम मौजूदगी के अलावा हुसैन ने कहा कि इंसानी हमदर्दी की तंजीमें भी इसराइल की जानिब से जनूबी गजा की पट्टी में जारियत को बढ़ाने के खतरे पर तशवीश में मुब्तला है। गजा की 2.3 मिलियन में से निस्फ से ज़ायद रफ़ह में पनाह लिए हुए हैं। नाकाबिले तस्सवुर मौत और ज़ख़म लामुहाला होंगे। हमें यकीन है कि इसके बहुत संगीन इंसानी नताइज होंगे। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा का कहना है कि कनाडा ने ऑट्टावा में क्रेमलिन के सफ़ीर को रूस की हिरासत में अपोजिशन रहनुमा अलेक्सी नावाल्नी की मुबैना मौत पर बरहमी के लिए तलब किया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा ने एलेक्स नावाल्नी की मौत पर एहतजाजन रूसी सफ़ीर को तलब कर लिया। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा का कहना है कि कनाडा ने ऑट्टावा में क्रेमलिन के सफ़ीर को रूस की हिरासत में अपोजिशन रहनुमा अलेक्सी नावाल्नी की मुबैना मौत पर बरहमी के लिए तलब किया है। रूस की जेल एजेंसी ने जुमे को कहा कि नावाल्नी, जो आर्कटिक पैनल कॉलोनी में 19 साल की सज़ा काट रहे थे, सैर के लिए जाने के बाद बीमार महसूस हुए और होश खो बैठा और जांबड़ ना हो सके। सदर व्लादिमीर पुतिन को अपने सियासी मुखालिफ की मौत का फौरी तौर पर जिम्मेदार ठहराया गया और वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो समेत रहनुमाओं ने रूस का
احتساب کرنے کا عزم کیا۔ جولی کے دفتر نے ایک تحریری بیان میں کہا کہ کینیڈا کے ایک سینئر اہلکار نے اسٹیپانوف کو موت کی سخت مذمت سے آگاہ کیا۔ اہلکار نے روسی حکومت سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ موت کی مکمل اور شفاف انکوائری کرے اور بغیر کسی تاخیر کے ناولنی کی لاش ان کے اہل خانہ کے حوالے کرے۔ جولی کے دفتر نے کہا اس نے روس میں دیگر سیاسی قیدیوں کے لیے بھی تشویش کا اظہار کیا اور روس پر زور دیا کہ وہ روسی شہریوں کو سزا دینے یا گرفتار کرنے کے بجائے تحفظ فراہم کرے جو ناولنی کے نقصان پر سوگ منا رہے ہیں۔ کینیڈا نے پہلے ہی ناولنی کے خلاف انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث افراد پر پابندی عائد کر دی ہے اور ہم اس کی موت کے ذمہ داروں کو بھی حساب کتاب کرنے میں اپنے شراکت داروں کے ساتھ شامل ہوں گے۔ روسی حکام نے کہا ہے کہ ناولنی کی موت کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہے اور انہوں نے اگلے 2 ہفتوں تک ان کی لاش کو چھوڑنے سے انکار کر دیا ہے کیونکہ ابتدائی تفتیش جاری ہے۔ روس نے عالمی عدالت انصاف میں اپنے بیان میں کہا ہے کہ اسرائیل کا فلسطینیوں پر تشدد کو حق دفاع کہنا قابل قبول نہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس نے عالمی عدالت انصاف میں اپنے بیان میں کہا کہ اسرائیل کا فلسطینیوں پر تشدد کو حق دفاع کہنا قابل قبول نہیں، جبکہ امریکہ نے عالمی عدالت انصاف سے فلسطین پر اسرائیل کی بربریت کے خلاف فیصلہ نہ دینے کی اپیل کر دی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق عالمی عدالت انصاف میں اسرائیل کے فلسطین پر ناجائز قبضے کے خلاف آج ہونے والی سماعت میں روس نے اپنے دلائل پیش کیے۔ روس نے اسرائیل کے حق دفاع کے موقف کو مکمل طور پر مسترد کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ بلا امتیاز معصوم شہریوں، خواتین اور بچوں تک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ روس نے غزہ میں 23,000 سے زائد فلسطینیوں کے جانی نقصان کو المناک قرار دیتے ہوئے کہا کہ تاریخ میں ایسی مثال نہیں ملتی کہ اپنے حق دفاع کے نام پر نسل کی نسل مٹا دی جائے۔ عالمی عدالت انصاف میں روس نے اسرائیل پر فلسطینی بستیوں کو مسمار کرنے پر بھی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ فلسطینیوں کی جگہ یہودی آباد کاروں کو بسانے کی اسرائیلی پالیسی اقوام متحدہ کی قراردادوں کی خلاف ورزی ہے۔ روس نے عالمی عدالت انصاف سے اپیل کی کہ اسرائیل کو اقوام متحدہ کی قراردادوں اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ختم کرنے اور زر تلافی ادا کرنے کا کہا جائے۔ روس نے عالمی عدالت انصاف میں تجویز پیش کی کہ جنگ زدہ غزہ میں اسرائیل کی تمام خلاف ورزیوں کا بہترین حل ایک آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ہے۔ دوسری جانب عالمی عدالت انصاف میں امریکی نمائندے نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو فلسطین کے مقبوضہ علاقوں سے نکالنے کا مطالبہ کرنے کے لیے سیکیورٹی کے تحفظات کو پیش نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان امن اور فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے کام کر رہا ہے۔ فلسطینی علاقوں سے اسرائیل کا غیر مشروط انخلا نہیں ہونا چاہیے۔ متحدہ عرب امارات نے غزہ میں جنگ بندی کا مطالبہ کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کو امن کی قرارداد منظور کرنے میں ناکامی پر تنقید کا نشانہ بنایا اور امید ظاہر کی کہ عالمی عدالت اسرائیل کی جانب سے غزہ اور مغربی کنارے میں فلسطینیوں کے ساتھ عالمی قانون کی خلاف ورزی کے قانونی نتائج کا تعین کرے گی۔ خیال رہے کہ 26 فروری تک 50 ریاستیں اپنے دلائل پیش کریں گی۔ پیر کے روز فلسطینی نمائندوں نے عالمی عدالت انصاف کے ججوں سے مطالبہ کیا تھا کہ وہ اسرائیلی قبضے کو غیر قانونی قرار دیں۔ اگلے روز جنوبی افریقہ سمیت 10 ریاستوں نے بھی عدالت سے یہی مطالبہ کیا تھا۔ بھارتی ریاست ہریانہ میں پولیس سے جھڑپوں میں ایک کسان کی ہلاکت پر دلی چلو مارچ 2 دن کے لیے منسوخ کر دیا گیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ بھارتی ریاست ہریانہ میں پولیس سے جھڑپوں میں ایک کسان کی ہلاکت پر دلی چلو مارچ 2 دن کے لیے منسوخ کر دیا گیا۔ بھارتی میڈیا کا کہنا ہے کہ ہریانہ کے 7 اضلاع میں موبائل انٹرنیٹ سروس کی بندش میں کل تک توسیع کر دی گئی۔ بھارتی میڈیا کے مطابق گزشتہ روز پولیس سے جھڑپوں کے دوران سر میں گولی لگنے سے 23 سالہ کسان کی موت ہوئی تھی، جس کے نتیجے میں کسان مارچ کو 2 دن کے لیے معطل، جبکہ کسانوں کی جانب سے ہریانہ سرحد پر دھرنا جاری رکھنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ بھارت میڈیا کے مطابق کسان گروپوں نے کسان کی ہلاکت کا ذمہ دار ریاستی پولیس اور مرکزی حکومت کو ٹھہرایا، جبکہ ہریانہ پولیس نے اس واقعے کی تردید کی ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق ہریانہ پولیس کے ایک اہلکار نے بتایا کہ گزشتہ روز کسانوں نے لاٹھیوں اور پتھروں سے پولیس پر حملہ کیا تھا، جس کے نتیجے میں 12 اہلکار زخمی ہوئے ہیں۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز دہلی کی سرحدوں پر احتجاج کرتے ہوئے کسانوں پر پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج، پلاسٹک کی گولیاں اور آنسو گیس کے گولوں کا استعمال کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ مودی حکومت کے خلاف بھارتی کسان حکومت سے میک اور 3 زرعی قوانین کو واپس لینے کے دوران کسانوں سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کنول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔